फिरवायल्यानंतर आम्ही आहोत. रंबा हो संबा हो يا اخي دوس دوس عندي خوش فصلة يا اخي دوس دوس والله خوش رقصة يا اخي دوس دوس عندي خوش فصلة يا اخي دوس دوس والله خوش رقصة तुझ्या नवीन आयुष्यासाठी तुला खूप खूप शुभेच्छा. अशा हसत खेळत राहा, नेहमी असंच आपल्या कॉन्टॅक्टमध्ये राहा.
गुजर तू है कहाँ बेखबर बहका सा है